मीटिंग्स हो रही हैं अब कि इसका मुंह कैसे बंद करे। पंजाब हुकूमत से ये पूछा जा रहा है इसको किस तरह गिरफ्तार करे, कैसे भौंकने वाले कुत्तों की तादाद में इजाफा करे। ये तो वजारतें मांग रहा था, ये तो ओहदे मांग रहा था। बस बस बहुत हो गया। इदारों को तबाह करने के लिए बैरूनी आकाओं की चालें चलने वाले इन जमीर फरोशों को नंगा करके छोड़ना है। पाकिस्तान की बुनियादें खोखली करने वालों के खिलाफ सरेआम जिहाद का ऐलान है। इमरान खान सुन लो, हमारी 4 दिन की चांदनी अब आगे अंधेरी रात है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अब हैकर आगे करने क्या जा रहे हैं, कौन कौन से तब्दीली सरकार के नाम नहाद लीडर्स के हैप्पी आवर्स की गुफ्तगू मंजर आम पे आने वाली है, और इसके अलावा भी बहुत ही अहम और दिलचस्प मालूमात इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा और बताऊंगा कि इमरान खान भाईजान अभी तो पार्टी शुरू हुई है। मेरी गुज़िश्ता 2-3 वीडियो से ना सिर्फ इमरान खान बल्कि तहरीक इंसाफ वालों की नींदें हराम हुई हुई हैं। मुझे मैसेजेस आ रहे हैं, यार ठीक हो जाओ, मिल लो एक दफ़ा। मीटिंग्स हो रही हैं अब कि इसका मुंह कैसे बंद करे। पंजाब हुकूमत से ये पूछा जा रहा है इसको किस तरह गिरफ्तार करे, कैसे भौंकने वाले कुत्तों की तादाद में इजाफा करें, कैसे इस पर कीचड़ उछालें, कैसे इस पर इल्ज़ाम लगाएं। ये तो वजारतें मांग रहा था, ये तो ओहदे मांग रहा था, हमने मना किया तो ये हमारे खिलाफ हो गया। मज़े की बात यह है, मेरे खिलाफ ट्विटर पे वो बातें कर रहे हैं जो खुद इमरान खान के अपने ग़ुलाम हैं। इनके घर की रोज़ी रोटी इमरान खान कौमी ख़जाने से दिलवाता है। वही जो अरबों रुपया आप देखें वो उसने आईटी के नाम पे यूट्यूबर्स के लिए लिया है, सोशल मीडिया के लिए लिया है, वो तनख्वाहें जाती हैं। ज़ाहिर सी बात है, नमक तो हलाल करना है इन्होंने। लेकिन मैं पहले ही कह चुका हूँ कि बस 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 बहुत हो गया। इससे ज़्यादा जहालत, इससे ज़्यादा गुमराही, धौंस, धांधली और फ्रॉड ये बर्दाश्त नहीं है। दिमाग से खेलने का गंद और ये धंधा जो है इसको बेनकाब करना है। इदारों को तबाह करने के लिए बैरूनी आकाओं की चालें चलने वाले इन ज़मीर फरोशों को नंगा करके छोड़ना है। अमेरिकन CIA के रिटायर्ड फर्म्स की बनाई हुई कैंपेन्स के सामने सीसा पलाई दीवार साबित होंगे हम। पाकिस्तान की बुनियादें खोखली करने वालों के खिलाफ सरेआम जिहाद का ऐलान है। मासूम दिमागों से खेलने वालों के असली चेहरे बेनकाब होंगे अब इंशाल्लाह। एक अरसे से मैं तहरीक इंसाफ की फस्तायत देख रहा था। इनकी किसी भी चाल को उठा के देख लें, इसके पीछे एक साजिश, एक ड्रामा, धौंस, धांधली ये छुपी हुई है। जहांगीर तरीन ने सर धड़ की बाजी लगा दी, हुकूमतें बनवा दी। जब पार्टी में इसका कद बड़ा होने लगा तो उसकी टांगें काट दी गई। वो शुगर माफिया बन गया, वो डाकू बन गया, वो डकैत बन गया। उसके घर वाले बन गए, उसकी बीवी, उसके बच्चे, उसकी बहू सब बन गए। अलीम खान ने आलम बगावत खड़ा किया, उसकी सोसाइटीज़ को वावेला शुरू हो गया। 8 साल से उसके पैसों से जलसे करते रहे, शौकत खानम को मिलते रहे, नेमल को मिलते रहे। उस वक्त मुनाफिकों की तरह आंखें बंद रखी, वो पैसा हलाल था। बुशरा बीबी के साथ अलीम खान के पैसों से प्राइवेट जहाज़ पर उम्रा करने पहुंच गए। लेकिन फिर जब इसने छोड़ा तो वो तो वही था, गंदा, लुच्चा, लफंगा। अरकान असेंबली छोड़ के गए तो उनको ख़रीदने की कोशिश की। जब वो नहीं बिके, डटे रहे, तो उन पर बिकने का इल्ज़ाम लगा दिया। उन्हें मुशरिक तक बना दिया, उनके खिलाफ एक तूफ़ान बदतमीज़ी खड़ा कर दिया। जो इमरान खान के खिलाफ आवाज़ उठाता है उसकी असलियत दिखाने की कोशिश करता है। इसके हवारी पहले से ही शुरू कर देते हैं कि इमरान खान को गंदा करने वाले खुद गंदा होंगे। कभी सोचा है इस बात का मतलब क्या है? क्या इनके पास गैब का इल्म है? नहीं, क्योंकि उनको पता है कि उन्होंने अब अपने गंदे दिमागों से इन्हीं लोगों पर हमला करना है, इन्हीं के खिलाफ साजिशों के जाल बुनने हैं। अरसलान बेटा फ़ोन करके उसको स्पून फीडिंग करनी है, मीर जाफ़र, मीर सादिक, गद्दारी के टाइटल्स बांटने हैं। जो वोटर इमरान खान के साथ नहीं, उन्हें जाहिल कहना है, उनके ज़मीर को सोया हुआ कहना है, उनको सोसाइटी से ही अलग करा देना है। इमरान खान की हिमायत को फैशन बनाना है, इन्वोक करना है, लाई लक कौम को एक ट्रक की बत्ती के पीछे लगा देना है। जल्द बाजवा मुलाकात से इनकार कर दें, उनकी नामुनासिब बातें मानने से इनकार कर दें तो ट्विटर पर ट्रेंड चलाने शुरू कर दो। चंदे का पैसा सियासत में साख बनाने पर बहा दो। कौमी वसाइल से अपनी सोशल मीडिया ब्रिगेड तैयार करना शुरू कर दो, फिर लोगों को दिखाओ कि देखो देखो ज़रा इमरान खान है कितना मकबूल। इस कौम के दिमागों के साथ खेल रहा है जिसने गरीब आदमी को कभी वोट नहीं दिया। जो इलेक्शन लड़ने वाला प्राडो पर ना आए, वो मुकाबले से ही बाहर हो जाए। मैं तो जानता था, अपने इर्द गिर्द अपने प्यारों को समझाने की कोशिश करता था, लेकिन मजाल है तो समझ जाए। ऐसा लगता था कि जैसे 9 उम्री के बच्चे को गलत मोहब्बत के नुकसानात समझाने से ज़्यादा मुश्किल ये काम है कि लोगों को समझाया जाए
کہ عمران خان مکاری، عیاری، دھوکہ دہی، فراڈ اس کی چادر اوڑے ہوئے ہے. اسے نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا بھر کے آمروں کی عوام کو فریب دینے کے سارے طور طریقوں پہ ریسرچ کروا کر ایک ساتھ اس معصوم قوم کے دماغوں میں فطور کی صورت میں ٹھونس رہا ہے. اس کی باتیں، اس کے کام، زمین آسمان کا فرق. یہ باہر سے جتنا سفید ہے اندر سے اتنا ہی کالا ہے. ضد اس میں ہے کہ بدلے کی روش اس میں ہے. بے رحمی کوئی اپنا غرور سمجھتا ہے، قربانی دینے کا جذبہ اس میں ہے نہیں. اس کی خاندانی زندگی اس کی شخصیت کی عکاسی کرتی ہے. اس کی کرتوت، اس کی جوانی کے کرتوت، اس کے لڑک پن کے کرتوت، اس کے بڑھاپے کے کرتوت اس کی اخلاقی پستی کی مثالیں دیتے ہیں. بقول محسن بیگ کے بڑھاپے میں مرشد کے گھر جاتا ہے، مرشد کو ہی ساتھ لے آتا ہے. اس بات پہ کس کو شک ہے کہ انسان اپنی کمپنی سے پہچانا جاتا ہے. جن کی دوست فرا گوگی اور احسن گجر ہوں ان کے کردار کی مثالیں تو زمانہ دیتا ہے، لیکن ہماری آنکھیں بند ہو جاتی ہیں. عمران خان سن لو، ہماری 4 دن کی چاندنی، اب آگے اندھیری رات ہے. میں حیران تھا اس نے اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کو گمراہ کیسے کیا، لیکن پھر بھی مجھے کسی نے وہ مثال دی کہ جب دل آتا ہے گدھے پہ تو پری کیا چیز ہے. تو جب تک اس کا اصل چہرہ بے نقاب نہیں ہوتا اس کی موجیں لگی رہیں گی. اسے نہ صرف اداروں کو بلکہ ہر ایک کو اپنے جھوٹ اور پروپیگنڈا سے اتنا بے بس کر دیا کہ اللہ کی پناہ. لیکن کہتے ہیں نا کہ اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے. ظلم جب حد سے گزر جائے تو مٹ جاتا ہے. اللہ اس ظالم کو یا اس ظلم کو مٹانے کے لیے فرشتے بھیجتا ہے اور اس دنیا میں روپ دھار کے آتے ہیں اور ظلم کو نیست و نابود کر دیتے ہیں. عمران خان کے جھوٹ کا مقابلہ کرنا آسان کام نہیں ہے. دنیا میں کسی بھی جھوٹے آدمی کا مقابلہ کرنا آسان نہیں ہوتا جو بڑی بے شرمی سے، ڈھٹائی سے منہ پر آ کے جھوٹ بول دے، بار بار بول دے. پاکستان میں ہیکر کو اس وقت ایک فرشتہ سمجھ رہے ہیں لوگ، جس نے عمران خان کی اپنی آواز سے اس کے فریب، اس کے دھوکے، اس کی جھوٹ کا پول کھول دیا. لیکن جو میری معلومات ہیں، ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے. جو کچھ سامنے آنے والا ہے ابھی تو اس کا عشر اشیر بھی نہیں آیا. عمران خان جوتے چاٹے گا، معافیا مانگے گا، ہیکر سے ڈیلز کرے گا، لیکن اللہ کو منظور ہوا تو جھوٹ کا چہرہ دوبارہ بے نقاب ہوگا اور ختم ہوگا. میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک میں گن کی سیاست ختم ہونی چاہیے. تنقید کریں لیکن تعمیری، جو اس ملک کے لیے اچھی ہو، جو اس ملک کی عوام کے لیے اچھی ہو، جس سے یہ ملک ترقی کی راہ پہ گامزن ہو. نہ کہ یہ کہ اگر ہم اقتدار میں نہیں تو ملک جائے بھاڑ میں، اپنی سیاست کرو، معیشت برباد کرو، IMF کو خط لکھو کہ اس وطن عزیز کی مدد نہ کرو جو ہمیں پال رہا ہے، پوس رہا ہے، ہمیں عزت دے رہا ہے. اب اسے اندھا سپورٹ کرنے والوں کی آنکھیں کھل رہی ہیں. اب وہ کہتے ہیں ہم تو سیاست میں دلچسپی ہی نہیں رکھتے. اس ملک میں سارے سیاستدان ایک جیسے ہیں. اب جو آڈیو لیکس ہی نئی کس سامنے آنے والی ہے ہیکر کے مطابق، اس میں عمران خان اور وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار تنویر الیاس کے پول کھلنے والے. میں حیران ہوں ان کی عقل پہ جو عمران خان کو مومن سمجھتے ہیں. مجھے ایک بات بتائیں کہ ریاست مدینہ کا دعویٰ کرنے والا کسی ایسے شخص کو وزیر اعظم بنا سکتا ہے جو دن میں بھی منرل واٹر پی کر جھومتا نظر آئے، اور نہ صرف جھومے بلکہ تقریر کرتے ہوئے بھی اس کو شرم ہی نہ آئے. اور جبکہ مبینہ طور پہ ہیکر کی ایک اور پوسٹ منظر عام پہ آئی کہ بہت جلد تحریک انصاف کے وہ لیڈر جو ہر وقت عمران خان کے ارد گرد منڈلاتے ہیں، ان کی انتہائی نازیبا گفتگو سامنے آنے والی ہے، جس میں کم از کم 5 تحریک انصاف کے لیڈرز انتہائی خوشی کے موڈ میں ہیں. پارٹیز چل رہی ہیں. اور جب نون لیگ کی آڈیوز لیک ہوئی تھی تو تحریک انصاف نے جشن منایا تھا، لیکن اب رونا رو رہے ہیں کہ یہ سب یہ بات کر رہے ہیں کہ آڈیو میں عمران خان نے خریداری کی بات کی، جعلی سائفر کی بات کی، میر جعفر اور میر صادق کی بات کی، سپون فیڈنگ کی بات کی، لیکن وزیر اعظم ہاؤس میں کوئی بھی سیکیورٹی بریچ کی بات نہیں کر رہا. اس کی بھی بات ہوگی، لیکن پہلے جو آپ آڈیو لیک ہونے سے پہلے کی پارٹی شروع ہوئی ہے اسے تو ختم ہونے دینا، کیونکہ میں نے کہا نا ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے. آئندہ تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.